बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। बसाल में एक बहुत ही खूबसूरत नेज़ेबाज़ी हुई है। इसमें ख़ुसूसी मामला जो है वो सरदार मुश्ताक खान ने की है, जबकि इसकी सरपरस्ती जो है वो चीफ ऑर्गेनाइज़र सरदार मुमताज़ खान साबक SHO, सरदार आदिल एजाज खान चीफ ऑर्गेनाइज़र, सरदार हसन अली खान हाल मुकीम सऊदी अरब चीफ ऑर्गेनाइज़र, सीनियर साफ़ी अमीर अफजल खान और बाबू भाई, सरदार रहील मकसूद खान, सरदार इमरान खान, सरदार रऊफ खान ने की है और अहलियान बसाल ने भी भरपूर इस सिलसिले में तावन किया है। आपको ये नेज़ाबाजी दिखाता हूँ। जिंदाबाद शाबाश क्या बात है। चार चार नंबर उमर हमला जिला अटक अच्छा खराब अच्छा यूनिफॉर्म माशाल्लाह पहला जोड़ा टीम कैप्टन भवानी इकरा सरदार सुल्तान फैसल खान नई साहब का गन थोड़ा खा के नहीं नवा बहावला उत्तम खान नई साहब का गन क्या बात और इसी से अपने नंबर चार ठीक हो ये मलिक नुमान से नहीं छम्मट बहावला इमरान साहब मलिक खान आप हमारा लाल ढोली से बात कर अपने अपने मोटा नसीब नाल लाके जुड़ा है मलिक नौमान शरीफ क्या बात है छमड़ साहब क्या बात है शाबाश राजा वेरी गुड खुशामदीद जुड़ा है जी मलिक इमरान अकरम मलिक अवैस अकबर आप कुमार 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 शाबाश मलिक इमरान साहब नंबर 4 इस्लामाबाद माशाल्लाह राजा
مقدر بلال حیدر قریشی نے نمبر چار پچھلے میلے جو ہے بڑی اچھی پراگرس کی ہے بہاری کے بنتا ہے پہلا جوڑا راستہ وقت پہ گیا جی فور پوائنٹ سوار دوڑا گے راجا امیر ہنگا پیڑ ہو جلا اسلام آباد تھوڑا آتا ہے گاڑی زندہ باد مس گئے جی بابا نے نوازی حاجی چودھری مس گئے چودھری یاسر محبوب گجر کو ہیڈور ہل ضلع اسلام آباد مس گئے چودھری کیسر محبوب گجر کو ہیڈور ہل ضلع اسلام آباد چودھری حیدر علی گجر کو ہیڈور ہل ضلع اسلام آباد تھوڑا روستا زندہ باد چودھری حیدر علی گجر مس گئے مقدر اپنا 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 ماشاء اللہ سید محمد یزیدی فوج جس کے الگ اچھاؤں سے لگ سے یہ دنیا والے اسے مولا عباس کہتے ہیں نعرہ حیدری مبرے کے قرار پہ حوصلہ بھائی ملک شبیر محمد خان اوان آماری کنیور ضلع اڈا کا اپنے کلام دی کامیابی کارا بھولن کالی بھولو صاحب بہت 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 کیا بات ہے حالا ظرفی مہمان نواز پہلی ٹیم آٹھ نمبر ٹیم آؤٹ ہوئی زندہ باد پیڑی گاڑی کلب کی ٹیم شاباش ہائے دس نمبر ٹیم یہ بھی آؤٹ ہوئی شاباش بارہ نمبر مبرے کی قطار پہ حوصلہ افزائی ٹیم آئی شاباش بارہ نمبر ٹارگٹ ٹیم پاس ہوئی مقدر شاباش شاباش بارہ نمبر کر کے ٹیم پاس ہوئی ٹیم نمبر تری ہائے ملک ہائے آٹھ نمبر کر کے ٹیم آؤٹ ہوئی ٹیم اگلے مقابلے پہنچی ٹیم آئی ابدالیہ کلب کی پہلی ٹیم
फाल्कन क्लब की टीम अच्छी टीम 1 2 2 टीम आउट हुई 8 नंबर मर मर क्लब नंबर 14 अल हुसैन ओके ओके 10 नंबर कार की टीम आउट हुई नंबर 1 2 3 4 टीम आउट आए मेरे मौला बहुत खूब खान साहब बहुत खूब